बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 18 फरवरी है, 2026 है। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो प्रेडिक्शंस हैं माजी की गई, अब उस सिमत में बातें जाना शुरू हो गई। एक मैं बात और अर्ज़ करता चलूँ कि जैसे एक माहिर जो पेंटर होता है वो एक पेंटिंग बनाता है, हमारे जैसे जो लोग हैं बाहर खड़े हुए वो सिर्फ तनकीद कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। उसको उस पेंटिंग बनाने में कितना वक्त लगा, सीखने में कितना वक्त लगा, लेकिन वो पेंटर बेचारा जिसकी पेंटिंग्स बाद में उसकी ज़िंदगी में जाने के बाद बहुत ज़्यादा मशहूर हुई, तो वो अपनी ज़िंदगी में देखिए उसके साथ क्या रहा। इसी तरह दोस्तों हमारी एस्ट्रोलॉजी है। हमारी एस्ट्रोलॉजी में दोस्तों एक उम्र गुजर जाती है किसी भी चीज़ को ढूंढते ढूंढते, रिसर्च के पीछे चलते चलते। तो हम भी अब आपकी खिदमत में जो हमारा डेटा कलेक्शन है वो पेश करते हैं। आज के दिन में दोस्तों माजी की गई कुछ बातें करेंगे और आने वाले वक्त के बारे में बताएंगे। अब आपसे फिर अर्ज़ करता चलूँ कि अगर आपके पास आपकी डेट ऑफ बर्थ है, टाइम ऑफ बर्थ है, प्लेस ऑफ बर्थ है, अपना ज़ायचा पैदाइश ज़रूर बनवाइए, क्योंकि इससे बहुत सारी चीज़ें आपको हासिल होंगी। स्पेशली वो अहबाब जो ये जानना चाहते हैं कि हम यहाँ रहें या बाहर चले जाएं या क्या करें। हर बंदा अपना ज़ायचा पैदाइश बनवा के ये चीज़ें मालूम कर सकता है। ख़ास तौर पर बच्चों और बच्चों की शादी के बारे में तो ज़रूर राय लिया करें ताकि उनकी आने वाली ज़िंदगी बेहतर हो। दोस्तों, आज हम खुद हैं, कल हमारे बच्चे हैं। यही दुनिया का निज़ाम है और यही चलता आ रहा है और यही चलता रहेगा। आज दोस्तों 18 फरवरी में जो सियारगान की पोजीशन है, इसमें इस वक्त 3 सितारे जो हैं वो छौत में मौजूद हैं और रास जो है ये यहाँ पे नुकात ग्रहण है। गो के यहाँ पे पढ़ने के कायदे और कुलिये से यहाँ 4 सितारे पढ़े जाएंगे। शम्स जो है आज शाम के किसी भी वक्त वो छौत में आ जाएगा। यहाँ पे फिर सियारगान की तादाद 5 हो जाएगी। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने जो निज़ाम बनाया हुआ है और जिसमें सूरह नहल की 12वीं आयत का आप तर्जुमा और तशरीह देखिएगा तो इसे अक्लमंद लोगों का इल्म करार दिया गया है। माजी में दोस्तों मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि चंद दिन पहले कि अब जो ज़ोहल ने अपनी जगह बदली है, तो उसके बदलने से ये होगा खान साहब के लिए आलमी सतह पे आवाज़ें उठेंगी। ये ज़रा हमारी वीडियो देखिए। मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि इमरान खान साहब ताकतवर होते जा रहे हैं, मज़ीद ताकतवर होंगे। पूरी दुनिया में इनके लिए अब आवाज़ उठाई जाएगी। ज़ायचा इस बात की निशानदही कर रहा है। अब आपने देखा कि दुनिया भर में जो क्रिकेटर्स हैं, जो स्पेशली कैप्टन्स रहे हैं दुनिया के, उन्होंने भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान गो फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म हैं, उनको लेटर लिखा है कि ये ज़रा ख्याल करें इनका। दूसरी बात मैं अर्ज़ करता चलूँ, पूरी दुनिया से उनकी सेहत के बारे में अब तशवीश जो है वो दुनिया ज़ाहिर कर रही है। इसमें अभी शिद्दत आनी है। जो ज़ोहल है नेपच्यून के साथ अपना किरान जो कर रहा है, असल में दोस्तों ये जो माजी में मैंने अर्ज़ किया कि धोखा और फ्रॉड था, अब किसके साथ होना है ये उसका डिसीजन हो रहा है। खान साहब के ज़ायचे में ये जो सियारगान हैं 4, ये इनके अब ज़ायचे के चौथे खाने में मौजूद हैं। खान साहब का ज़ाती सितारा मैंने अर्ज़ किया मुश्तरी बादशाह के मुकाम पे है और यहाँ पे अब प्रेडिक्शन ये है कि चाँद जो क्योंकि वो छौत में है, तो आने वाले 4-5 दिनों में माह रमज़ान में चाँद जो है वो सौर में जाएगा अपने बादशाह के मुकाम पे। लिहाजा ज़ायचे में पढ़ने का कायदा जो है वो कुलिया चेंज हो जाएगा। आप ऐसे समझिए जैसे हर मौसम में एक सब्ज़ी काश्त नहीं होती, हर मौसम में एक फसल नहीं काश्त होती। इसी तरह दोस्तों ज़ायचे में सियारगान का ट्रैवल का जाना एक से दूसरे बुर्ज में चीज़ें तब्दील कर देता है। अगर आप गौर कीजिए तो अगर आप कोई फसल काश्त करते हैं तो किसी भी खत्ते में तो आप सूरज की एक मेजरमेंट है जिससे वेदर हो रहा होता है, आप उसके मुताबिक उसको काश्त करते हैं। ज़ायचे में जो सूरज का मकाम है दोस्तों, ये भी मैं अर्ज़ कर चल रहा हूँ बहुत ज़्यादा धमाकेदार है। आने वाले वक्त में मेरी आज प्रेडिक्शन है कि आलमी सतह पे एक बहुत बड़ी शख्सियत इमरान खान के लिए मुतहरक होगी। ये हमारी ज़ायचे की प्रेडिक्शन है। दूसरी बात मैं अर्ज़ करता चलूँ कि मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सोहेल खान आफरीदी हकीकी मानों में इमरान खान का सिपाही साबित हो। अब बातें देखें उस तरफ जाना शुरू हो गई।
اگلی بات میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب ایک دلیر آدمی ہیں، ذائچہ پیدائش میں مریخ ان کے پہلے خانم، میں نے متعدد اس کے اوپر ویڈیوز کی ہیں۔ آج خان صاحب ان تمام دھمکیوں، ان تمام باتوں کے باوجود ان سے کوئی مروب نہیں ہوئے۔ وہ کہتے ہیں میرا جینا میرا مرنا پاکستان میں ہے۔ اور یہاں میں عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں آج جو میں ذائچہ بیان کر رہا ہوں، عمران خان کے مخالفین، میں نے عرض کیا تھا کہ ایک شدید مشکل کا شکار ہوں گے، اور وہ ہو چکے ہیں۔ حقیقی معنوں میں اگر عمران خان کے مخالفین کو پڑھا جائے تو آج ان کو بھی نہیں سمجھ آ رہی وہ اب جائیں تو جائیں کہاں۔ ذائچے میں زحل اور نیپچون کا جو میں نے عرض کیا کہ کران چل رہا ہے، اب اس کران میں آنے والے وقت میں جن جن ستاروں نے اب کمیونیکیشن کرنی ہے، اور خاص طور پہ آنے والے وقت میں جو سورج کا کران آئے گا، جس سے میں نے آپ کو پریڈکشن دی تھی کہ ایک بہت بڑی عالمی شخصیت اب ان ہوگی عمران خان کے معاملے میں۔ مجھے کچھ اندازہ ہے کون ہو سکتا ہے، لیکن جب وہ وقت آئے گا تو انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ میں عرض کرتا چلوں کہ ذائچے کی کیلکولیشن میں، خان صاحب کے ذائچے کی کیلکولیشن میں، عالمی ذائچے کی کیلکولیشن میں، ستاروں کی آپس جو کمیونیکیشن ہے اس کے حوالے سے جب پڑھا جائے تو ذائچہ کہہ رہا ہے کہ کوئی کسی ملک کا سربراہ اس میں انٹر ہوگا۔ یہ میری پریڈکشن ہے دوستو ذائچے کے مطابق۔ اور ذائچے میں جو یہ عطارد کا، قمر کا اور زہرہ کا کران ہے دوستو، یہ خان صاحب کی صحت میں انشاءاللہ بہتری لائے گا۔ پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ ذائچے کے 10ویں خانے کا تعلق بندے کے ہیلتھ، اس کی صحت یاب ہونے سے ہوتا ہے۔ یہاں جو اس وقت صورتحال ہے، یہ جو سیارے اکٹھے ہوئے ہیں، اس میں عطارد اگر اکیلا ہوتا تو بہت کمزور ہوتا ہے، لیکن عطارد یہاں زہرہ کے ساتھ ہے، بلکہ زہرہ سے تھوڑا آگے ہے۔ تو جو ہی آنے والے، آپ سمجھیے آج سے تقریباً 10-11 دن بعد، جو ہی عطارد برج حوض سے نکل کے برج حمل میں جائے گا دوستو، تو خان صاحب کو بہت زیادہ طاقت حاصل ہو جائے گی، اور یہ چیزیں جو اس موجودہ نظام کے خلاف، موجودہ حکومت کے خلاف سامنے آ رہی ہیں، اس میں مزید شدت آئے گی۔ اور خان صاحب کی انشاءاللہ صحت میں یہی وقت ہے جب عطارد برج چینج کر کے برج حمل میں پہنچے گا تو خان صاحب کی صحت بھی انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ ذائچے کی پریڈکشن ہے، باقی حقیقی علیم ذات اللہ کی ہے۔ ہمارا دوستو ایک ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے، ہمارا اندازہ ہے صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، اور بطور مسلمان میرا ایمان یہی ہے کہ خالق کے فیصلے مخلوق نہیں جان سکتی۔ خان صاحب کو نیچا دکھانے کی کوشش میں موجودہ فارم 47 کے لوگ، فارم 47 کے وزیر اعظم، ان کے مشیر، آج کہیں بھی جانے کے قابل نہیں ہیں۔ انٹرنیشنل لیول پہ میں ایک بات اور عرض کروں کہ جو ہی اس دفعہ سورج برج حوت میں جائے گا تو ذائچے کے پڑھنے کا قاعدہ اور کلیہ چینج ہو چکا ہوگا، لہٰذا خان صاحب کی رہائی کے بارے میں باتیں آئیں گی، اور انہیں جو یہ جعلی نظام نے جو جعلی سزا دی ہے، اس کے ختم ہونے کے بارے میں بھی باتیں آئیں گی۔ اور دوستو یہاں اگر ذائچے کے قاعدے اور کلیے کو بغور پڑھا جائے تو میں یہ بات عرض کرتا چلوں، خان صاحب کے ذائچے اگر یہ موجودہ نظام سے ان کو کبھی خدا نخواستہ ہے یہ ان کے ساتھ کوئی بات کرتے ہیں، کوئی ان کے ساتھ صلح کی بات کرتے ہیں، یا ان سے بہتری کی توقع رکھتے ہیں، تو یہ خان صاحب کے لیے دھوکہ اور فراڈ اور سراب ثابت ہوگی۔ یہ ہمارا اندازہ ہے دوستو۔ یہ دوستو آج تک کا ہمارا ڈیٹا کلیکشن ہے۔ چاند جو ہی طلوع ہوگا آگے باتیں چلیں گی، کمیونیکیشن آئے گی انشاءاللہ ستاروں کی، تو آنے والے وقت میں مزید آپ سے باتیں ضرور کریں گے کہ ذائچہ کیا بتا رہا ہے، آنے والا وقت کیسے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ احباب جو یہ دوائی استعمال کر رہے ہیں ان کو دن بدن فائدہ ہو رہا ہے، نظام بہتر ہو رہا ہے۔ اب دوستو ماہ رمضان کی آمد ہے، اس مبارک مہینے میں آپ نے روزے رکھنے ہوں گے، آپ پکوڑے سموسے وغیرہ بہت کھائے جائیں گے، تیزابیت زیادہ ہوگی، ایسیڈیٹی زیادہ ہوگی۔ اس کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ ایک ڈبی پولی کیور اپنے گھر میں منگوا کے سب احباب ضرور رکھیں۔ جو ہی آپ کو نظام انہضام میں کوئی خرابی کا پتہ چلے، یا پکوڑے سموسے یا افطاری زیادہ کر لیں، تو صرف 2 گولی پولی کیور کھائیے گا،
صبح آپ انشاءاللہ بالکل صحت مند اٹھیں گے، اور آپ کے اس زیادہ کھائے ہوئے فاسٹ فوڈ کا کوئی اثر باقی نہیں رہے گا۔